क्या आप अपने पैसे इन्वेस्ट करके 100% हलाल मुनाफा कमाना चाहते हैं? तो ये वीडियो 99.9% आपके लिए है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं बैंक प्रॉफिट चैनल के सेगमेंट में मीज़ान बैंक का मंथली मुजदारबा सेविंग सर्टिफिकेट के बेनिफिट्स फीचर्स के साथ साथ अक्टूबर 2023 के नए प्रॉफिट्स भी लेकर आया हूं। वीडियो में हम लाइव कैलकुलेटर के जरिए मुख्तलिफ वैल्यूज यानी कि 1 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख, 1 करोड़ पर महाना, सालाना, फाइलर, नॉन फाइलर के मुनाफाजात को कैलकुलेट करेंगे। तो चलें शुरू करते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं इस वक्त मीज़ान बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूँ। मीज़ान बैंक आपको अपने मंथली मुजदारबा सर्टिफिकेट के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त बेनिफिट भी प्रोवाइड कर रहा है और फीचर्स भी प्रोवाइड कर रहा है। ये आपका शॉर्ट टर्म हलाल इन्वेस्टमेंट होगी जिसमें आपको कम्पिटिटिव रेट ऑफ रिटर्न्स प्रोवाइड किए जाएंगे बैंक की जानब से, ठीक है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं रबा फ्री है ये आपका मंथली मुजदारबा सर्टिफिकेट। ठीक हो गया। की फीचर्स में सबसे पहले नंबर पर है इन्वेस्टमेंट पीरियड। आप 1 मंथ विद री इन्वेस्टमेंट ऑप्शन अवेलेबल ऑन कंटिन्यूस बेसिस आपके पास ऑप्शन मौजूद होगा, यानी कि आप 1 मंथ की इन्वेस्टमेंट करके पैसे अपने निकलवा के दोबारा से पैसों की इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ठीक हो गया। उसके बाद जो आपका प्रॉफिट पेमेंट होगी वो आपको मंथली बेसिस के ऊपर आपको मुनाफा मिलेगा। ठीक है। उसके बाद जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट है आप 50,000 से स्टार्ट कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट। अब आपकी जो चॉइस है, आप 1 लाख की करते हैं, 10 की करते हैं, 50 की करते हैं या 1 करोड़ की करते हैं, इससे ऊपर करते हैं। ठीक है। उसके बाद प्री मेच्योर विड्रॉवल। प्री मेच्योर विड्रॉवल का मतलब है कि आप अपने पैसे जो आपने 1 साल के लिए इन्वेस्ट की, आप जल्दी अपने पैसे वापस लेना चाहते हैं तो वो भी आप पैसे वापस ले सकते हैं। लेकिन जो आप पैसे प्री मेच्योर पहले आप लेंगे ना, ठीक है, इन्वेस्टर की डेट से पहले निकलवाएंगे तो आपके ऊपर बैंक की जानब से सर्विसेज चार्जेस अप्लाई होंगे। ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर आपको प्रॉफिट शेयरिंग कंट्रीब्यूशन मेथड बताया गया है। जो बैंक है मुदरिब और कस्टमर जो है रबीउल माल दोनों मिलकर इन्वेस्ट करते हैं। ठीक है। अगर लॉस होगा प्रॉफिट होगा दोनों के ऊपर अप्लाई होगा। ठीक है। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं होता कि आपको लॉस हो। उसके बाद यहाँ पर देखें प्रॉफिट शेयरिंग रेशो बताया गया है। 50% बैंक इन्वेस्ट करता है और 50% जो होती है डिपॉजिटर की होती है। दोनों की मिला के 100% इन्वेस्ट की जाती है अच्छी जगह के ऊपर। जो मुनाफा होता है वो दोनों के दरमियान में डिवाइड किया जाता है। अब यहाँ पर आपने मुनाफा को समझना है। यहाँ पर देखें ये जो मुनाफा है ये आपका 0.42 अक्टूबर की वेटेज में इजाफा हुआ है और जो आपका पिछला मुनाफा था 11.55 इसमें ऐड होगा तो टोटल आपका मुनाफा बन जाएगा 11.97%। ठीक हो गया। ये आपको मुनाफा मिलेगा फिर टोटल अक्टूबर के अंदर। ठीक है। ये आपका कस्टमर का ओरिजिनल मुनाफा है 11.97%। ठीक हो गया। लेकिन इसको टोटल मुनाफा किया जाए बैंक का और कस्टमर का मिला के टोटल तकरीबन बनेगा 24%। ठीक हो गया। लेकिन जो आपको मुनाफा मिलेगा वो मिलेगा 11.97। ठीक है। ये मुनाफा आपको मिलेगा अक्टूबर के अंदर। उसके बाद यहाँ पर एक बात आपने याद रखनी है, फतवा भी यहाँ पर मौजूद है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इसका मुनाफा जो है वो 100% हलाल है, रबा फ्री है। ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट अगर आपने कोई और मजीद बात पूछनी हो तो आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल करके और सबमिट करवाएं। 24 घंटों के अंदर अंदर नुमाइंदा आपसे राब्ता कर लेगा। ठीक हो गया। अब हम चलते हैं प्रॉफिट रेट कैलकुलेटर की जानब, उसके ऊपर ए टू दी प्रॉफिट को कैलकुलेट करते हैं। यहां पर देख सकते हैं मीज़ान बैंक मंथली मुजदारबा सर्टिफिकेट प्रॉफिट आपको मिलेगा 11.97 अक्टूबर के अंदर। अब फर्ज करें मेरे पास अगर 1 लाख रुपया मौजूद है, 1 लाख की इन्वेस्टमेंट करता हूं तो मुझे जो मुनाफा मिलेगा वो मिलेगा 11.97%। तो आपका जो सालाना मुनाफा बनेगा वो बनेगा 11,970 रुपया। महाना मुनाफा आपका बनेगा 998 रुपया। ओरिजिनल मुनाफा है ये। अब फर्ज करें आप फाइलर हैं तो फाइलर का 15% टैक्स कटेगा, वो टैक्स की कटौती की रकम बनेगी 1796। उसके बाद फाइलर का 1 साल का मुनाफा बनेगा 10,175 रुपया 1 लाख की इन्वेस्टमेंट के ऊपर। ये आपका ओरिजिनल मुनाफा, इसमें बैंक का शामिल नहीं है। उसके बाद जो आपका महाना मुनाफा बनेगा फाइलर का वो बनेगा 848 रुपए। उसके बाद जो नॉन फाइलर है उसका 30% टैक्स कटता है, वो कटौती की रकम बनेगी 3591 रुपए। उसके बाद नॉन फाइलर का जो मुनाफा है साल के बाद वो बनेगा 8,379 रुपए। ठीक है। उसके बाद नॉन फाइलर का महाना का मुनाफा बनेगा 698 रुपए 1 लाख की इन्वेस्ट के ऊपर। ज़कात की कटौती होगी 2500 रुपया। ठीक है। उसके बाद फर्ज करें अगर आपके पास 5 लाख रुपया मौजूद है, अगर 5 लाख की इन्वेस्ट करते हैं तो 5 लाख के ऊपर भी आपको सेम मुनाफा मिलेगा।
اب آپ کا سالانہ منافع بنے گا 5 لاکھ کے اوپر 59,650 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ماہانہ منافع آپ کا اوریجنل بنے گا 4,988 روپے، فائلر کا 15% ٹیکس کٹتا ہے، وہ کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 8,978 روپے، فائلر کا ایک سال کا منافع بنے گا 50,873 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو ہے فائلر، اس کا ماہانہ کا منافع بنے گا 4,239 روپے، اس کے بعد نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 17,955 روپے، نان فائلر کا سالانہ منافع بنے گا 41,895 روپے، اس کے بعد نان فائلر کا ماہانہ منافع بنے گا 3,491 روپے اگر آپ 5 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تو۔ اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 12,500 روپیہ ایک سال کے بعد 5 لاکھ کے اوپر۔ اب فرض کریں اگر آپ کے پاس 10 لاکھ روپیہ موجود ہے، 10 لاکھ کی انویسٹ کے اوپر آپ کو سالانہ جو منافع ہے، جو آپ کو اوریجنل منافع بنے گا وہ بنے گا 11.97، پھر آپ کا سالانہ منافع بنے گا 1,19,700 روپیہ، اس کے بعد ماہانہ منافع آپ کا بنے گا اوریجنل 9,975 روپے، فائلر کا 15% ٹیکس کرتا ہے، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی 17,955 روپیہ، فائلر کا سال کا منافع بنے گا 1,01,745 روپے تقریباً، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو فائلر ہے اس کا ماہانہ منافع بنے گا 8,479 روپے، نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 35,910 روپے، نان فائلر کا سال کا منافع بنے گا 83,790 روپے، نان فائلر کا ماہانہ منافع بنے گا 6,983 روپے، زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 25,000 روپیہ 10 لاکھ کے اوپر۔ اب فرض کریں اگر آپ کے پاس 50 لاکھ روپیہ موجود ہے، اگر آپ 50 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو سیم پروفٹ ریٹ ملے گا، ٹھیک ہے، اکتوبر کے اندر۔ اس کے بعد سالانہ منافع آپ کا بنے گا 5,98,500 روپیہ، ماہانہ منافع آپ کا بنے گا 49,875 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فائلر کا 15% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 99,775 روپے، اس کے بعد فائلر کا سال کا منافع بنے گا 5,08,725 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو آپ کا فائلر ہے اس کا ماہانہ منافع بنے گا وہ تقریباً بنے گا 42,394 روپے، اس کے بعد نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 1,79,550 روپیہ، نان فائلر کا سال کا منافع بنے گا 50 لاکھ کے اوپر 4,18,950 روپے، نان فائلر کا ایک ماہ کا منافع بنے گا 34,913 روپے، زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 1,25,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فرض کریں اگر آپ کے پاس 1 کروڑ روپیہ موجود ہے، 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر آپ کو سیم 11.97 پروفٹ ریٹ ملے گا، سالانہ منافع آپ کا بنے گا تقریباً 11,97,000 روپیہ، ماہانہ منافع آپ کا بنے گا تقریباً 99,750 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا فائلر جو ہے اس کا 15% ٹیکس کٹے گا، ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی آپ کی 1,79,750 روپے 550 روپے، اس کے بعد فائلر کا سال کا منافع بنے گا 1 کروڑ کے اوپر 10,17,450 روپے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو آپ کا فائلر ہے اس کا ماہانہ منافع بنے گا 84,788 روپے، نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بنے گی 3,59,100 روپیہ، اس کے بعد نان فائلر کا سال کا منافع بنے گا 8,37,900 روپیہ، اس کے بعد نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 69,825 روپے، اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی تقریباً 2.5 لاکھ روپیہ 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر 1 سال کے بعد، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو مختلف ویلیوز لے کر میں نے اوریجنل منافع بتایا، سالانہ ماہانہ کتنا بنے گا، کتنے پیسوں کتنے انویسٹمنٹ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو آپ کو میں نے بتایا اس کا فائلر نان فائلر کا کتنا ماہانہ سالانہ بنے گا، اور پھر میں نے آپ کو اس اکاؤنٹ کے بتائے بینیفٹ فیچر، اور ساتھ میں نے آپ کو بتایا اس کے کتنا منافع آپ کو ملے گا اکتوبر کے اندر، ٹھیک ہو گیا۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں، مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرا چینل بینک پروفٹ ریٹ کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کلوزنگ پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ شکریہ، نیکسٹ تک کے لیے اللہ حافظ۔